और तुम्हें मदीने की गली का वाकया सुना। एक औरत है मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने जाती है। ये हजरत उमर के दौरे खिलाफत की कहानी है। तो एक नौजवान रास्ता रोक के खड़ा हो जाता है। एक दिन उस औरत ने रोक करके कहा कि मैं कितने दिनों से देख रही हूं कि तुम मेरे रास्ते में मुज़ाहिम होते हो, क्या माजरा है? उसने खुल के बात की कि मैं तेरा चाहने वाला हूं और तुझे हासिल करना मेरी जिंदगी की मेराज है, और तेरे लिए आसमान से तारे भी तोड़ने पड़े तो गुरेज नहीं करूंगा। उसने कहा अच्छा, मेरी एक शर्त है। उसने कहा बताओ, जल्दी बताओ, लब खोलो, मैं अभी पूरी कर दूंगा। कहा नहीं, छोटी सी बात है, 40 दिन तक हजरत उमर के पीछे नमाजें पढ़ लो। उसके बाद 40वें दिन की आखिरी नमाज के बाद इसी वक्त मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी, फिर जिधर कहोगे चल पड़ेंगे। कहा ठीक, ये कौन सी मुश्किल बात हुई? 40 दिन नमाजें पढ़ने से अगर तू मिल जाए तो मेरे लिए कौन सा ये मुश्किल मामला है। 40 दिन हजरत उमर के पीछे नमाजें चलती, दिल की दुनिया तब्दील होती है। 40वें दिन की आखिरी नमाज के बाद जब वो नौजवान वापस पलटने लगा तो वो लड़की हस्बे वादा वहां खड़ी थी, लेकिन इसने देखा नहीं, नजर झुका के गुजर रहा है। उसने कहा जाने वाले तवज्जो कर, मैं तेरे लिए खड़ी हूं। कहा खैर से खड़ी रहो। उमर ने दिल का ताल्लुक रब से जोड़ दिया। अगर मेरे पीछे एक बंदा 40 साल नमाज पढ़ता रहे और इसमें तब्दीली पैदा नहीं हो तो फिर मुझे शर्म आनी चाहिए कि नहीं आनी चाहिए? यार ये तो मैं एक इमाम की बात सुनाई है, और तुम्हें दिल्ली के एक मांगत की कहानी सुना। दिल्ली की जामिया मस्जिद की सीढ़ियों पे एक मांगने वाला बैठा हुआ था। एक बहुत बड़ा अंग्रेज अफसर मस्जिद की विजिट के लिए आया। उसने हाथ फैला दिए। उसने अपनी जेब से पर्स निकाल करके चंद रुपए उसकी जेब में रखे। दोबारा जब पर्स डालने लगा तो पर्स गिर गया। उस मांगने वाले ने वो पर्स उठा के संभाल लिया। खैर कुछ वक्त गुजरा। 1 साल के बाद दोबारा वही अफसर उस मस्जिद की ज़ियारत के लिए, मस्जिद को देखने के लिए, सैर के लिए दोबारा आया तो फकीर ने पहचान लिया कि ये वही है। उसने कहा बाबूजान जरा 2 लम्हों के लिए रुकना। कहा क्या माजरा है? कहा बस 2 लम्हों के लिए। दौड़ के गया, अपनी कुटिया से वो पर्स निकाल के ले आया और उसके हाथ में कहा कि पिछले साल आप आए थे, आपका ये पर्स गिर गया था आपकी जेब से, मैं ढूंढता रहा लेकिन आप नहीं मिल पाए। मैंने संभाल के रखा था कि शायद दोबारा कभी मिले तो मैं उनको दे दूंगा। उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। उसने कहा जो टगा टगा मांग रहा है, इतना कीमती पर्स और इसमें इतनी रकम, वो आसूदा जिंदगी गुजार सकता था, तो ये पर्स वापस क्यों कर रहा है? उसने कहा मांगने की बात और है लेकिन यहां माजरा और। उसने कहा क्या माजरा है? उसने कहा कि अगर तेरा पर्स मैं संभाल लेता, रख लेता, काम आ जाता, 4 दिन की जिंदगी ऐसे गुजर जाती, लेकिन मसला ये नहीं है। मसला यह है तू ईसाई है और मैं हुजूर का गुलाम हूं। कल क़यामत के दिन अगर तेरे नबी हजरत ईसा ने मेरे नबी के सामने शिकायत लगा दी कि आपके उम्मती ने मेरे उम्मती का पर्स चुराया था, तो फिर मेरे नबी को तेरे नबी के सामने शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। तो मैं मांगत जरूर हूं, बेगैरत नहीं हूं कि अपने नबी को तेरे नबी के सामने शर्मिंदा करूं। ये तो मांगतों की कहानी है। आज तो बादशाह लूट रहे हैं, आज तो पेट भर ही नहीं रहे हैं और हम कहते हैं टुकड़े टुकड़े कर देंगे। ये जुबानी दावे हैं, जमा खर्च हैं। ऐसा नहीं होगा। आओ अपने अंदर तब्दीली पैदा करें। हम अपनी माजी की तारीख पढ़ते हैं तो हैरत ज़दा हो जाते हैं। लोगों में कितनी अखलाकी बुलंदी थी, आज हमारे अखलाक लुट गए, आज हमारा किरदार नहीं रहा। हम मदीने की गली में फिर दोबारा चलते हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दरबार लगा है। एक शख्स को पकड़कर लोग ले आते, एक शख्स ने हमारे बाप को कत्ल कर दिया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा क्या माजरा है भाई? उसने कहा जी वाकई में इनके बाप का कातिल हूं, लेकिन मैंने कस्तन कत्ल नहीं किया। हुआ ये कि मैं एक मुसाफिर में जा रहा था, रास्ते के अंदर सब चरागाह थी, मेरा ऊंट भूखा था, इस चरागाह में दाखिल हो गया। इसके बूढ़े बाप ने पत्थर उठाया और मेरे ऊंट को मारा, उसकी आंख निकल गई। मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैंने वही पत्थर उठाकर इसके बाप को दे मारा, लेकिन वो ऐसे ठिकाने पे लगा कि इसका बाप फौरन फौत हो गया। मेरा कष्ट और इरादा नहीं था, लेकिन बहरहाल मैं इस बात का इकरारी हूं कि मैंने इसके बाप को कत्ल कर दिया। आप जो हुक्म सुनाएं मैं उसको कबूल करूंगा, लेकिन मैं एक मोहलत मांगता हूं कि मेरे दोस्त, मेरे भाई की कोई रकम मेरे जिम्मे है, मेरे पास उसने अमानत रखी हुई है और वो मुझे पता है कि मैंने कहां छुपा के रखी है। अगर आप फैसला कर देते और मेरी गर्दन काट दी जाती है तो वो अमानत जो मैंने रखी हुई है संभाल करके, मेरे अलावा कोई जानता भी नहीं है,
تو وہ اس تک کون پہنچائے گا؟ اگر آپ مجھے 3 دن کی مہلت دے دیں تو میں جا کر کے اس کی امانت اس کو واپس کر کے پھر واپس آؤں گا، پھر یہ پھندا پھانسی کا میں اپنے گلے میں ڈلوانے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کوئی شخص تیری ضمانت دے دے تو ہم تجھے چھٹی دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس نے دائیں بائیں دیکھا، پورے مدینے میں اس کا کوئی شناسہ ہی نہیں تھا، واقف ہی نہیں تھا، ایک اجنبی شخص تھا۔ حضرت ابو ذر غفاری کھڑے ہو گئے، کہا حضرت عمر میں اس کی ضمانت دیتا ہوں۔ ضمانت دے دی گئی، وہ چلا گیا۔ تیسرے دن وعدے کا جو وقت تھا، لوگ جمع ہو گئے، دربار لگ گئے، ابھی تک آنے والا نہیں آیا۔ لوگوں نے کہا ابو ذر تو نے غلطی کی ہے، ایک اجنبی کی ضمانت دی اور ابھی تک وہ نہیں آیا۔ اور میاں صاحب فرماتے ہیں ایک بار جو کھائیں اڑ جاندے ہو پھر کدی نہ پھنس دے۔ ظاہر ہے وہ چلا گیا، واپس تو نہیں پلٹ کے، اسے پتا ہے کہ آگے سیدھی سیدھی میری موت ہے، تو تم نے یہ کیا غلطی کی؟ خیر آپ نے فرمایا کہ اگر وہ نہ آیا تو یہ پھانسی کا پھندا میرے گلے میں ڈال لینا، لیکن بہرحال میں نے اس کی ضمانت دی۔ کچھ عرصہ بیتا کہ دور سے گرد و غبار اڑتا ہوا دکھائی دیا۔ جب صورت واضح ہوئی تو وہی شخص تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں کھڑا ہو کہنے لگا حضرت کسی وجہ سے تاخیر سے پہنچا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، اب جو حکم ہے پورا کیجیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پھانسی کے احکامات جاری کر چکے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ ابو ذر یہ بتا کہ تو نے اس کی ضمانت کیسے دی جب تو اسے جانتا نہیں تھا؟ تو سن حضرت ابو ذر غفاری نے کیا کہا ایک اجنبی میرے محمد کے مدینے میں پناہ مانگ رہا تھا اور اس نے چاروں سمت دیکھا اور کوئی شخص نہیں تھا جو اس کو امان دیتا اور اس کی ضمانت دیتا، تو میں نے اس لیے ضمانت دے دی کہ نہ بھی آیا تو اپنی جان چلی جائے گی، کل کو یہ تو نہیں کہے گا کہ محمد کے مدینے میں کسی نے ضمانت مانگی تھی، پورے شہر میں کوئی ضمانت دینے والا نہیں تھا۔ اس کو کہا کہ انہوں نے تو ضمانت دے دی، میاں اب تو بتا کہ تو چلا گیا تھا، تجھے جانتا کوئی نہیں تھا، نہ پلٹ کے آتا تو تجھے کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، تو تو نے یہ دوبارہ موت کے منہ میں کیوں اپنا سر رکھا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں نے کہا کہ ایک اجنبی کی ضمانت ایسے شخص نے دی ہے جو مجھے جانتا بھی نہیں ہے، اور اگر میں نہ گیا تو لوگ قیامت تک اجنبیوں پر بھروسہ نہیں کریں گے کہ اجنبی یوں سلوک کیا کرتے ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پھانسی کے احکام جاری کیے، تو جن کے باپ کو قتل کیا تھا وہ بیٹے کھڑے ہو گئے، کہنے لگے تاریخ کی کالک ہم اپنے منہ پہ ملیں گے، ہم بھی اپنے باپ کے قاتل کو معاف کر دیتے ہیں۔ یہ ہماری تاریخ ہے، یہ ہماری کہانی ہے، لیکن آج ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں اور کیا ہماری صورتحال ہے؟ نہ ہمارا کردار رہا اور نہ ہمارا کوئی تشخص رہا۔ آج ہم نے اپنا تشخص بھی مٹا کے رکھ دیا، اپنے طرز زندگی بھی بدل دی، نہ ہماری باطن کی وہ روشنی رہی، نہ ظاہری وہ صورت رہی کہ ہم پہچانے جائیں کہ حضور کے غلام ہیں، بلکہ آج بھانت بھانت کی گولیاں بول رہی ہیں۔ اقبال نے کیا کہا تھا؟ اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں تجھے قوم رسول ہاشم۔ بلکہ آج فیشن کے طور پر یہ کہا جاتا ہے جی آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے۔ یہ آپ بھی سنتے ہوں گے، لوگ کہتے ہیں جی آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو مسجد میں آتا ہے تو موسم کے مطابق گرم اور سرد پانی دستیاب ہے، اس کے لیے ماحول ہے، اس کے لیے خوبصورت قالین بچھے ہوئے ہیں، مخملی مسلے رکھے ہوئے ہیں، جو نرم اور گداز مسلوں پہ پیشانی رکھ کر کے سجدہ کرتا ہے، وہ بطور فیشن کہہ رہا ہے جی آج کل دین پہ چلنا بڑا مشکل ہے۔ میں اس کے جواب میں کہا کرتا ہوں میاں تیرے لیے مشکل ہے یا کربلا والے حسین کے لیے مشکل تھا؟ انہوں نے تو نہیں کہا کہ دین پہ چلنا مشکل ہے، تیرے لیے مشکل ہے دین پہ چلنا، یہ حضرت بلال حبشی کے لیے مشکل تھا جنہوں نے تپتی ہوئی ریت پہ سجدے کیے، گلے میں رسا ڈال کر کے گھسیٹا گیا اور انہیں پاؤں میں زنجیریں ڈال کر کے مکے میں کھینچا گیا، ہاتھوں اور پاؤں میں میخیں ٹھونک دی گئی، چکی پسرائی گئی، لیکن بلال ہیں کہ آگے مسکرا رہے ہیں۔ کسی نے گزرتے ہوئے کہا بلال عجیب تماشا ہے، عجیب کہانی ہے کہ وہ تمہیں مار رہے ہیں اور تم آگے سے مسکرا رہے ہو۔ تو سنو حضرت بلال نے کیا جواب دیا۔ حضرت بلال فرمانے لگے میاں تم جاؤ نا بازار میں مٹی کا برتن بھی خریدنے، تو اس کو بھی ٹھونک بجا کے دیکھتے ہو کہیں کچا تو نہیں ہے، اس کی آواز تو خراب نہیں ہے۔ کہا تم تو مٹی کا پیالہ بھی خریدو تو ٹھونک بجا کے دیکھتے ہو کہیں کچا تو نہیں ہے، میرا مالک مجھے خرید رہا ہے، دیکھ رہا ہے بلال کہیں کچا تو نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں مالک کھال ادھر بھی جائے گی، حق حق کی آوازیں ختم نہیں ہوں گی، زخم پہ زخم کھا کے جی خون جگر کے گھونٹ پی، آہ نہ کر لبوں کو سی یہ عشق ہے دل لگی۔ تو یہ ایک دین گریزی ہے، یہ عمل گریزی ہے۔ جی آج کل بڑا مشکل ہے، پہلی بات ہے مشکل ہو بھی تو ہمارے پاس کوئی دوسرا آپشن موجود نہیں ہے،
हम उन लोगों की कहानियां भूल सकते हैं कि जिन्होंने इस दीन के रास्ते के अंदर दुख भी सहे, उनको टुकड़े भी कर दिया गया, उनको 2 ऊंटों की पिछली टांगों से बांध करके 2 टुकड़ों में बांट भी दिया गया, लोहे की कंगियों से बदन छेदे भी गए, हड्डियां तोड़ी भी गई, आग में डाला भी गया, जलते और खोलते तेल में फेंका गया, लेकिन उन्होंने रब का नाम नहीं छोड़ा, रसूल का नारा नहीं छोड़ा। और आज हम कहते हैं ये बड़ा मुश्किल है आजकल दीन पे चलना, और ये मौलवियों ने मुश्किल बनाई हुई है। यार दीन इतना भी मुश्किल नहीं है, ये कोई बात नहीं है। हम सर से लेकर पांव तक इस्लाम में दाखिल हो, ये हमारे रब का हमसे ये तकाजा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालों दीन में पूरे पूरे दाखिल हो जा, पूरे पूरे दाखिल हो जा। तो हमारी वज़ाकता, अंदाज़े जिंदगी, तर्ज़े मुआशरत ये बताएगा तुम हुजूर के गुलाम। जो गैरों के तर्ज़े जिंदगी को अपना रहा है और उनको जो है वो पसंद कर रहा है, वो सोचे अपने अंदर उतरे और मत किसी के धोखे में रहे। मैं कहता हूं आज अगर कोई ये मैट्रिक पढ़े लड़के भी ये स्कूल खोल लेते हैं, गली में मोहल्ले में 200 बच्चे लेकर के बैठ जाते हैं और उनको भी एक बाकायदा यूनिफॉर्म देते हैं, इस तरह की टाई होगी, इस तरह की शर्ट होगी, इस तरह के बूट होंगे, गर्मियों में इस तरह का लिबास होगा, सर्दियों में इस तरह का लिबास होगा। कभी किसी ने नहीं कहा कि ये क्या कदगन लगाते हो, जिस तरह का बच्चा लिबास पहनना चाहे उसको आजादी होनी चाहिए, ये क्या तुमने एक खास लिबास को तयन कर दिया। कहते नहीं, उनका निजाम है ना, एक स्कूल है और यूनिफॉर्म है उसका। यार एक प्राइमरी स्कूल का भी यूनिफॉर्म होता है, तो क्या मोहम्मद अरबी के दीन का कोई यूनिफॉर्म नहीं है? हुजूर अलैहिस्सलाम की जिंदगी, हुजूर अलैहिस्सलाम के शब रोज और हुजूर अलैहिस्सलाम का अंदाज़े मुआशरत, हुजूर की वज़ाकता, हुजूर का लिबास, ये अपनाओ और यही जिंदगी का हुस्न है। इस्लाम के हवाले से माज़रत खाना रवैया तर्क कर देना चाहिए हमें। और आज हमारे जो है वो मेहराब मिंबर के जो वारिसान है उन्होंने भी मुसालत कर ली हुई है। ये कोई बात नहीं है, इस्लाम सिर्फ जुबान से इस्लाम कह देने का नाम नहीं है। चुन्नी गोएम मुसलमानम बलरजम के दानम मुश्किलाते ला इलाहा। जब मैं कहता हूं मैं मुसलमान हूं तो कांप जाता हूं, इसलिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजों को समझता हूं। जब बैत उक़बा सानिया हुई है तो हजरत असद बिन ज़रारा खड़े हो गए। जब सहाबा हुजूर से बैत करने लगे, 70 तादाद थी उनकी, तो हजरत असद बिन ज़रारा खज़रजी खड़े हो गए और उनको कहा कि अंसार, इनसे बैत करने से कबल सोच लो, यूं ही बेतवज्जगी में हाथ ना बढ़ा देना, बेखबरी में यूं ही ऐसे ही हाथ ना बढ़ा देना, पहले सोच लो। बैत करने का मकसद ये है, तुम्हें जो है वो वक्त के जबर के साथ पूरे अरब के साथ टक्कर लेना होगा। जो भी कुफर के निजाम का हिस्सा है तुम उसके साथ टकराव करना होगा, और हत्ता कि तुम्हारी खाल भी उधेड़ दी जाएगी, सख्त तलवारों से तुम्हारे कलेजे चबाए जाएंगे। अगर तुम इसके लिए तैयार हो तो फिर आओ बैत करो। ये नहीं है कि बस तुम कह लो कि मुसलमान और बस काफी है, नहीं। चुम्मी गोए मुसलमानम बलरजम के दानम मुश्किलाते ला इलाहा। आज हमें इस समझ में आने की जरूरत है, इस अंदाज से देखने की जरूरत है कि हम सर से लेकर पांव तक इस्लाम के सांचे में आए। हमारे इस्लाह के हवाले से एक अहम पॉइंट जिस पर मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि फराइज़ व वाजिबात को तरजीही बुनियादों पर रखें। आज बतौर मुस्लिम हमारा जो रवैया हो चुका है, हम मुस्तहब्बात और मुबाहात के पीछे पड़े हुए हैं और उसके मुकाबले में जो सुनन फराइज़ और वाजिबात हैं उनकी परवाह छोड़ चुके हुए। दीन में कितने उमूर हैं जो सिर्फ मुबाह की हद तक है, कर लो तो ठीक, ना करो तो फिर भी ठीक, और कितने उमूर ऐसे हैं कि जो सिर्फ इस्तेहबाब के जुमरे में आते हैं। लेकिन हम कितनी चीजों को इस अंदाज से गले लगाए हुए हैं कि जिसका फर्ज हो, और इस्लाम के अहम फराइज़ और इस्लाम की अहम वाजिबात उनको हम तरक किए हुए। सारी रात हम महफिल में जाग लेंगे, फजर की नमाज नहीं पढ़ेंगे तो क्या फायदा। हम हुजूर अलैहिस्सलाम के मिलाद पे झंडियां भी लगा लेंगे, सब कुछ कर लेंगे, लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम की सुन्नत सीरत को तर्क कर देंगे, तो बताओ कि इससे क्या हुजूर की रज़ा में हासिल हो जाएगी? हाँ, अगर फराइज़ की अदायगी के बाद इन कामों को करो तो ये तुम्हारे लिए बेहतरी का सामान है। और इस पर एक दो रिवायात आपके सामने रखूं। एक तरफ हुजूर अलैहिस्सलाम से महज मोहब्बत का दावा है, और एक हुजूर अलैहिस्सलाम के दिए हुए दीन को और हुजूर अलैहिस्सलाम के पैगाम को अपनाना है। बल्कि एक तरफ अपनी तरफ से इज़हार मोहब्बत हो, वो सच्चाई हो, और दूसरी तरफ हुजूर का हुक्म हो तो हुक्म तरजीह पा जाएगा। हजरत अब्दुल्ला इब्न रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये हुजूर अलैहिस्सलाम के दरबारी शायर हैं। वैसे तो 34 से 35 लोग हुजूर अलैहिस्सलाम की बाकायदा नात खानी करते थे। वैसे तो हर सहाबा हुजूर का नात खां था, लेकिन ये बाकायदा हुजूर की सना किया करते थे। लेकिन 3 असहाब जो हैं ये खास तौर पे हुजूर अलैहिस्सलाम के दरबारी नात खां कहलाते हैं। हजरत काब बिन ज़ुहैर, हजरत हसन बिन साबित और हजरत अब्दुल्ला इब्न रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हजरत अब्दुल्ला इब्न रवाहा को हुजूर ने हुक्म दिया कि सुबह फजर की नमाज के बाद ही तुम लोगों को लेकर के फलां जंग के लिए निकल जाना। अब ये बात समझ में यहां आ रही है कि हुजूर अलैहिस्सलाम के नात खां सिर्फ नात खां ही नहीं थे, वो मुजाहिद भी थे।
وہ تلوار بھی اٹھاتے تھے, وہ جنگیں بھی کیا کرتے تھے. اور حضرت عبداللہ ابن رواحہ جن کا یہ میں تذکرہ کر رہا ہوں, یہ جنگ موتا کے اندر ان کی شہادت ہوئی ہے. یعنی یہ نہیں ہے کہ صرف زبانی دعویٰ اور جو ہے وہ عمل نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حرمت پہ حملہ ہو اور میدان کے اندر کوئی شخص نہ آئے, اسٹیج کے اوپر جتنے مرضی دعوے کرتا رہے, اس کے دعوے قبول نہیں ہوں گے. تو اب حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل دیکھیے, نعت خواں بھی ہیں اور مجاہد بھی ہیں. حضور نے فرمایا عبداللہ ابن رواحہ ان لوگوں کو لے کر صبح چلے جانا. حضرت عبداللہ ابن رواحہ کے پاس تیز رفتار گھوڑا تھا. آپ نے سب لوگوں کو صبح رخصت کر دیا, لیکن خود رک گئے اس لیے کہ دن تھا جمعے کا. سوچا کہ دوبارہ پتہ نہیں حضور سے ملاقات ہو نہ ہو, جنگ پہ جا رہے ہیں, حالات کیا ہوں, اس لیے میں بعد میں تیز رفتار گھوڑے سے ان لوگوں کے ساتھ مل جاؤں گا, رک جاتا ہوں تھوڑی دیر, حضور کے پیچھے جمعہ المبارک کی نماز ادا کر لیتا ہوں, یہ اعزاز بھی مل جائے اور وہ حکم تھا وہ بھی پورا ہو جائے. تو حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز جمعہ ادا کی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اے عبداللہ بن رواحہ, میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ صبح تم چلے جانا, لیکن تم یہاں موجود ہو. عرض کی حضور میں نے یہ عزم کیا ہے کہ میں ان کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا, لیکن رکا اس لیے ہوں تاکہ آپ کے ساتھ جمعۃ المبارک پڑھنے کی سعادت حاصل کر لوں. اب یہ سعادت چھوٹی نہیں تھی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اقتداء میں نماز, اور وہ بھی نماز جمعہ, کتنی بڑی سعادت ہے. لیکن حضور نے کیا فرمایا سنیے, اور اس مختصر سی بات سے بہت کچھ سمجھیے. حضور نے فرمایا لو انفقت ما فی الارض جميعا ما ادرکت فضل غدوتهم. اے ابن رواحہ, اگر تو زکات اس کے ضمن میں اگر جو ہے وہ محبت کے مظاہر بھی سامنے آ جائیں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اور اس پر روایت حضرت عبداللہ بن قراد رضی اللہ تعالی عنہ سے, اور یہ صحیح بخاری میں موجود ہے, کہ آقا کریم علیہ السلام نے وضو فرمایا اور وضو کا پانی زمین پر صحابہ گرنے نہیں دیتے, اپنے منہ پہ اور اپنے چہروں پہ مل لیتے ہیں. تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا ما یحملکم علی ھذا, صحابہ تمہیں اس بات پر کس شے نے ابھارا ہے, میرے وضو کے پانی کو جو تم زمین پر نہیں گرنے دیتے, اس کا سبب کیا ہے؟ تو حضرت عبد الرحمن بن قراد کہتے ہیں کہ صحابہ نے کہا قالوا حب اللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول کے پیار نے ہمیں اس بات پہ ابھارا ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا, اس عمل سے نفی نہیں کی, لیکن ساتھ حضور نے فرمایا جو چاہتا ہے اللہ اور اس کا رسول اس سے پیار کرے اور وہ اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرے, اسے تین چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. ایک, جب بھی بولے سچ بولے, اور جب بھی اس کے پاس کوئی امانت رکھے تو امانت کو ادا کرے, اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ حسن سلوک کرے. یعنی اگر وہ اس مظاہرہ محبت میں شامل ہو گیا اور حضور کے وضو کا پانی اس کے ہاتھ سے مس ہو گیا اور اس نے برکت سے اپنے منہ کے ساتھ مل لیا ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو باقی اعمال ہیں ان سے ان کو چھٹی مل گئی. یہ مفہوم ہے اس حدیث کا. اگر کوئی بندہ محفل میلاد منعقد کر لیتا ہے, دیگر امور مستحبات کی ادا کرتا ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب نماز نہ پڑھے اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے, وہ بخشا گیا, جس طرح کہ آج کل ہمارے صنعت جو ہے تاثر دیتے ہیں کہ جو محفل میلاد میں آ گیا وہ بخشا گیا. اللہ تعالیٰ چاہے اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, لیکن جو دین ہے اس دین کو ہلکا کرنے والی بات ہے. بلکہ آج کل تو ممبر و محراب پر جنت و دوزخ کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ ہوئے تو کیڑی جنت کا کرنا ہے تذکرہ. میں نے کہا میاں اسی جنت کا جس جنت کے لیے حضور لمبے لمبے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگا کرتے تھے, اور فرماتے جب اللہ سے مانگو تو جنت الفردوس مانگو. اور ایک بولا کہ مجھے دیکھ کر جہنم کو بھی آئے پسینہ. ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے بیٹے تیرے منہ میں آج طوطی بولتا ہے جو مرضی کہہ لے, یہ تو کل قیامت کے دن پتا چلے گا کہ پسینہ کس کو آتا ہے, تجھے آتا ہے یا جہنم کو آتا ہے. ایک بولا کہ قبر کا خوف دے دے کے لوکی مینو ڈرانے میں, لوگ کون ہے ڈرانے والے؟ تبشیر اور تنذیر یہ نبی کا منصب ہے, نبی کی شان ہے. مبشر اور نذیر یہ نبی کی شان ہے. حضور نے ڈرایا بھی ہے, حضور نے بشارت بھی دی ہے, لیکن اس بات کا منبر پہ بیٹھ کر کے تمسخر اڑایا جا رہا ہے اور لوگوں کو بے عملی کی طرف لے جایا جا رہا ہے. اس لیے آپ اس بات پہ غور کریں, اس بات پہ توجہ کریں. قیامت کے دن یہ لوگ کام نہیں آئیں گے, یہ پلہ چھڑا جائیں گے اور کہیں گے کہ جو ہے وہ ہم نے ان کو نہیں کہا تھا, بلکہ جو بت جن کو لوگ پوچھتے ہیں اور جن لوگوں کی لوگ پرستش کرتے ہیں وہ بھی کل قیامت کے دن کہیں گے کہ ان کو عقل نہیں تھی, ان کو سمجھ نہیں تھی, تو وہ عذر مقبول نہیں ہوگا کہ ہم ان کے کہنے پہ جو ہے وہ پوجا شروع کی. اس لیے اگر کوئی شخص تمہیں عمل سے بے رغبت کرنا چاہتا ہے اور تبشیر و تنذیر کو تمہاری نظر میں ہلکا کر دینا چاہتا ہے اور تم اس کے اس انداز سے عبادت کو ہلکا سمجھنے لگ جاتے ہو, تو کل قیامت کے دن کوئی عذر مسموع نہیں ہوگا. اللہ نے انسان کا خسارہ کیا ہے, کہا قسم محبوب تیرے زمانے کہ بے شک انسان خسارے میں. ویسے آج کا انسان تو خسارہ مانتا نہیں, اپنے عمل سے رویے سے وہ اس بات کا انکار کرتا ہے میں تو خسارے میں نہیں, میں تو ہواؤں کے گوشت پہ اٹھتا ہوں, میں تو پانی کی تہ میں اترنے کے فن سے آشنا ہوں,
میں تو ایٹم کا کلیجہ شک کر لیا ہے، میں تو چرخ پہ گھومتا ہوں، میں تو پانیوں کو مسخر کر لیا ہے، میں تو ہواؤں کو اپنی قید میں کر لیا ہے، میں تو چاند کی چھاتی رون چکا ہوں، میں تو مریخ کے سفر کی تیاریوں میں ہوں۔ میری زندگی کا حسن دیکھو، کہاں وہ گھاس پھوس کی جھوپڑیاں اور کہاں یہ عالی نصب محلات، کہاں کھانے کے لیے نان شبینہ بھی نہیں تھا، اور کہاں ٹیبل پہ اتنے کھانے پڑے ہوتے ہیں کہ مشکل ہوتا ہے کہ کس کو کھائیں اور کس کو چھوڑیں، کہاں پہننے کے لیے پیوند لگے لباس ہوتے ہیں، اور کہاں آج اتنے لباس ہوتے ہیں کہ موسم بدل جاتے ہیں اور لباس بدلنے کی باری نہیں آتی۔ یہ تارکول کی سڑکیں دیکھو، یہ عالی نصب پلازے دیکھو، یہ میرے بنگلے، یہ میری کوٹھیاں، یہ لمبی لمبی گاڑیاں، یہ فراٹے بھرتے ہوئے جہاز، میں تو خسارے میں نہیں۔ آج کا انسان کہتا ہے اپنے رویے سے کہ میں تو خسارے میں نہیں ہوں، رب کہتا ہے محبوب تیرے زمانے کی قسم انسان خسارے میں۔ تو انسان تو خسارہ مانتا نہیں ہے، اور اللہ کہتا ہے محبوب تیرے زمانے کی قسم یہ خسارے میں ہے، تو پھر خسارہ کیسا ہے؟ علماء فرماتے ہیں خسارہ انسانیت کا ہے، حیوانیت کا نہیں ہے۔ یہ اگر ہواؤں کے دوش اڑتا ہے تو یہ انسانی کمال نہیں ہے، وہ تو مکھی بھی اڑتی ہے۔ اگر یہ پانی کی تہ میں اترنے کے فن سے آشنا ہے تو یہ انسانی کمال نہیں ہے، وہ تو مچھلی بھی اتر جاتی ہے۔ انسانی کمال کیا ہے؟ مروت، ہمدردی، بھائی چارہ، احساس، یہ ہے انسانی کمال، اور یہ بتدریج دم توڑ رہے۔ کیا بھائی بھائی کا گلا نہیں کاٹ رہا؟ کیا خون سفید نہیں ہو رہے؟ آج کا انسان دہشت گرد ہے، آج کا انسان ڈرون حملے کرتا ہے، تو کہا کہ انسانیت کی مروت دم توڑ رہی ہے، محبتیں ٹوٹ رہی ہیں۔ آج کا انسان کا گلا چیر کے فخر اور خوشی محسوس کرتا ہے۔ تو کیا کسی نے کہا تھا گھر کی آگ بجھی تو کچھ سامان بچا تھا جلنے سے، سو وہ بھی ان کے ہاتھ لگا جو آگ بجھانے آئے تھے۔ تو آج کا انسان انسانیت کو توڑ رہا ہے، لیکن محبوب کے زمانے کا انسان دیکھنا ہو تو تمہیں ابو بکر عمر جیسے انسان ملیں گے، تجھے عثمان و علی جیسے لوگ ملیں گے، بلال حبشی اور ابو ذر غفاری جیسے لوگ ملیں گے۔ تو کہا قسم تیرے زمانے کی، بے شک انسان خسارے میں۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں انسانی خسارے کا ایک پہلو یہ ہے کہ وہ اپنی سانسوں کے ذریعے اپنی زندگی توڑ رہا ہے۔ سمجھتا یہ ہے کہ میں بڑا ہو رہا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ چھوٹا ہو رہا ہے۔ یہ سانسیں یہ زندگی کو مختصر کر رہی ہیں، کاٹ رہی ہیں زندگی۔ کبھی آپ اشارے پہ رکے ہوں تو وہاں گنتی الٹی چل رہی ہوتی ہے، اور جہاں گنتی الٹی چل رہی ہوتی ہے وہاں بہت جلد کام زیرو پہ آ جاتا ہے۔ یہ سانسوں کی زندگی، یہ ماہو سال کی زندگی، یہ الٹی چل رہی ہے، کوئی 60 سے نیچے آ رہا ہے، کوئی 70 سے نیچے آ رہا ہے، کوئی 40 سے نیچے آ رہا ہے، اور جب زندگی زیرو پوائنٹ پہ پہنچے گی تو اسی کا نام موت ہے۔ یہ ہے انسانیت کا خسارہ۔ ایک بزرگ فرماتے تھے مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ جو قرآن نے کہا انسان خسارے میں ہے تو یہ خسارہ کاہے کا ہے۔ میں ایک دن سمرقند کے بازار سے گزر رہا تھا، وہاں ایک آدمی پھٹے پہ رکھ کے برف بیچ رہا تھا اور ساتھ آواز لگا رہا تھا، اور اس کی آواز کیا تھی؟ وہ کہہ رہا تھا ارحمو ارحمو من یذوبو راس مالہ، اور میرے پہ رحم کرو، میں ایک ایسا شخص ہوں جس کا راس المال پگھلتا جا رہا ہے، میں ایک ایسا شخص ہوں جس کا راس المال پگھلتا جا رہا ہے۔ آپ کپڑا بیچتے ہیں، آج گاہک نہیں ملا، ہو سکتا ہے کل 2 آنے مہنگا مل جائے اور آپ کو فائدہ ہو جائے۔ آپ پیٹرول بیچتے ہیں، آج گاہک نہیں ملا، ہو سکتا ہے کل 6 روپے اوپر چلا جائے، وہ پڑا لاکھوں روپے کا فائدہ دے جائے۔ لیکن برف ایک ایسا سودا ہے، اگر آج گاہک نہیں آیا تو کل برف ہی نہیں ہوگی۔ تو وہ سمرقند کے بازار میں پھٹے پہ برف رکھ کے بیچ رہا تھا اور ساتھ آواز لگا رہا تھا او گزرنے والوں، میرے پہ ترس کھاؤ، مجھ سے برف لیتے جاؤ۔ میں ایسا تاجر ہوں جس کا راس المال پگھلتا جا رہا ہے اور قطرہ قطرہ کر کے میری برف پگھل رہی ہے اور میں نقصان میں ہوں، مجھ سے کوئی برف خرید لے۔ وہ کہتے ہیں جب اس نے یہ آواز لگائی نا تو میرے قدم رک گئے، اور میں نے اس کو کہا میاں آج مجھے ان الانسان لفی خسر کا ترجمہ سمجھ میں آ گیا۔ جس طرح تیری برف پگھلتی جا رہی ہے میری زندگی پگھلتی جا رہی ہے، تیری برف قطرہ قطرہ پگھل رہی ہے اور میری زندگی سانس سانس پگھل رہی ہے۔ آج اگر تو برف بیچ لے، اس کے بدلے درہم لے لے، اس کے بدلے دینار لے لے، اس کے بدلے کوئی جنس لے لے، اس کے بدلے پارچہ جات لے لے، کوئی اور چیز لے لے، تو تیری برف کام آ گئی۔ میں بھی اس زندگی کے بدلے درود پڑھ لوں، سلام پڑھ لوں، سجدہ کر لوں، قیام کر لوں، کسی دکھی کے سر پہ ہاتھ رکھ دوں، تو یہ میری پگھلتی ہوئی زندگی میرے کام آ جائے گی۔ میں آپ کو کہتا ہوں آپ اللہ کا شکر ادا کریں، سانسیں آپ کی بھی گزر رہی ہیں
اور اس وقت جو ہے وہ आवारगी में बैठे होंगे, सांस उनकी भी इसी रफ्तार के साथ चल रही है, लेकिन वो सांसें बेच के जो है वो न जाने क्या खरीद रहे हैं. लेकिन आपको मुबारक हो, आप सांसें बेच के अल्लाह का कुरान खरीद रहे हैं, सांसों के बदले में दर्स कुरान ले रहे हैं. तो यह है जिंदगी की कीमत जो आप और मैं वसूल कर रहे हैं. और रात के लम्हों के अंदर, बाबरकत घड़ियों के अंदर हमारी सांसों का मुल पड़ रहा है, वरना सांसें सो के भी गुजर जाएंगी, आवारगी में भी गुजर जाएंगी, ऐशो इशरत में भी गुजर जाएंगी. खुश नसीब है वो घड़ियां जो याद खुदा में गुजर जाती हैं, याद रसूल में गुजर जाती हैं. तो खसारा यह है कि इंसान अपनी सांसों के जरिए अपनी जिंदगी को तोड़ रहा है. वो समझता ही है कि मैं बड़ा हो रहा हूं, लेकिन हकीकत में वो छोटा हो रहा है. खसारे का एक और पहलू, और मुझे आपकी यहाँ भरपूर तवज्जो चाहिए होगी, ये बड़ा लतीफ पहलू है, और आपकी अगर तवज्जो होगी तो ये पहलू आपको बड़ा लुत्फ भी देगा. खसारा यह है कि हजरत इंसान को अल्लाह ने एक कमाल दिया है, या किसी भी शय को अल्लाह ताला ने एक कमाल दिया है, उसे दूसरे कमाल से मालूम रखा है, तो वो शय कहती है मैं खसारे में. मिसाल के तौर पर फूलों में खुशबू है लेकिन रोशनी नहीं, तो ये फूल कहेंगे हम रोशनी के खसारे में. चांद में रोशनी है लेकिन खुशबू नहीं है, तो चांद कहेगा मैं खुशबू के खसारे में. बुलबुल कहेगी मेरी आवाज में तो जादू है लेकिन मेरे पंजों में जोर नहीं. शेर कहता है मेरे पंजों में जोर है लेकिन मैं उड़ना नहीं जानता. मोर कहता है मेरे परों में हुस्न है लेकिन मेरे पांव बदसूरत है. तो हर शय किसी न किसी तरह खसारे में. इंसानों को देख लें, एक बच्चे से पूछ लें, बच्चा कहता है मेरे पास बचपने की मासूमियत तो है लेकिन क्या करूं कि जवानी का जोर नहीं, लिहाजा मैं इस खसारे में. एक जवान से पूछें, वो कहता है जवानी का बांकपन तो है, बुढ़ापे के तजुर्बे नहीं. एक बूढ़े से पूछें, वो कहता है बुढ़ापे के तजुर्बे तो कतार अंदर कतार हैं, लेकिन क्या करूं बचपने वाली मौज नहीं रही. वो अपनी खुशी से जाना, वो अपनी खुशी से आना. इकबाल कहता है जुम्बशे जंजीरे दर से लुत्फ आता था मुझे. कोई कुंडी भी हिला देता था तो उससे भी मजा ले लेते थे. आज तो नगमे भी नहीं ना बहलाते, उस वक्त हिलती हुई कुंडी से भी मजा ले लेते थे. आज महल बनाकर भी तस्कीन नहीं मिलती. कैसा जमाना था जब गली में कोई रेत फेंक जाता तो होले से जो है वो रेत में पांव रख के उसके ऊपर रेत थपक लेना, फिर पांव निकाल लेना, और अगर वो घरौंदा बच जाता तो इतनी खुशी होती. आज बंगला बनाकर भी वो खुशी नहीं होती जो बचपने में वो घरौंदा बनाकर होती थी. वो क्या किसी ने कहा कि आज दुनिया चांद पे जाने के लिए बेचैन है. कैसा जमाना था कि बचपन में जब हम खुद ही चांद हुआ करते थे, अपने जल जाने का भी एहसास नहीं था, जलते हुए शोलों को छेड़ा करते थे. अब तो एक आंसू भी बाइस रुसवाई है, बचपन में जी भर के रोया करते थे. वो कैसा जमाना था, वो कैसी घड़ियां थी. रूठ जाते तो मनाने के लिए क्या हुआ करते थे लोग, वो क्या मजे थे. किसी ने कहा ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी. तो एक बूढ़े से पूछे, वो कहता बुढ़ापे के तजुर्बे तो हैं लेकिन बचपने की मौज नहीं रही. वो कागज के जहाज और वो कागज की कश्तियां, वो जमाना बचपन का, लिहाजा मैं इस खसारे में आ गया हूं कि वो बचपन की मौज नहीं रही, हुस्न नहीं रहा. एक आलिम से पूछें, वो कहता है इल्म का नूर तो है लेकिन शहर की सिस्कियां नहीं है. एक शब्द जिंदादार से पूछे, वो कहता है शहरी का रोना तो है लेकिन इल्म का जमाल नहीं है. तो हर शय किसी न किसी खसारे में है. किसी को खुशबू का खसारा, किसी को रोशनी का खसारा, किसी को जवानी का खसारा, किसी को मासूमियत का खसारा. लेकिन अगर तुम्हें शौक आ जाए किसी ऐसी जात से मिलने का जिसमें कोई खसारा ना हो, हुस्न की सारी शौखियां और जमाल के सारे करीने एक पैकर में ढूंढना चाहते हो, तो रब कहता है आओ मदीने की गली में आ जाओ. मैंने एक जात मोहम्मद अरबी की ऐसी बनाई है जिसमें कोई खसारा रखा ही नहीं है. उसने यूसुफ दमे ईसा यदे बैदादारी आंचे खूबा हमादारत तन्हादारी. तुमने फूटते झरनों का हुस्न देखा होगा, तुमने बहती नदियों का जमाल मुलाजा किया होगा, तुमने सावन की रुतों के मजे लिए होंगे, कोसे कजा की रंगीनियां और धुनक की शौखियां तुमने देखी होंगी, और तुमने तितली के परों में कुदरत की सन्नाई और कारीगरी देखी होगी, मोर के परों में कुदरत की मीनाकारी कारी के रंग देखे होंगे, तुमने मासूम बच्चे की मुस्कुराहट और बूढ़े के बालों की सफेदी भी देखी होगी, तुमने सावन के मिटरते बादल भी देखे होंगे, फूटते झरने और बहती नदियां तुमने मुलाहजा की होगी. लेकिन ये सारे हुस्न और सारे जमाल एक जगह में मुजतमे देखना चाहते हो, तो रब कहता है वो मैंने एक ही जात मोहम्मद अरबी की बना दी. कायनाते हुस्न जब फैली तो लामहदूद थी,
और जब सिमटी तो तेरा नाम बन के रह गया। कसम महबूब तेरे जमाने की, बेशक ये इंसान खसारे में। अच्छा, खसारे से कोई बचा हुआ भी है? रब ने जो खसारे की बीमारी हजरत इंसान को लग गई, तो इसके बयान करने का मकसूद क्या था? क्या इंसान को खौफ जरा करना मकसूद था, या उसको ये खतरनाक मर्ज बता के उसको इलाज की तरफ मुतवज्जे करना मकसूद? जिस तरह किसी मरीज को कैंसर हो जाए तो डॉक्टर हकीम हाज़िर उसे बताता है कि तुझे ये मूजी मर्ज लग गया है, तो उसका ये मकसद कभी नहीं होता कि इसकी जिंदगी की जो चंद सांसें हैं उनको भी मैं औखा कर दूं, बल्कि उसका मकसद ये होता है कि इस खतरनाक बीमारी से आगाह करके इसको इलाज की तरफ मुतवज्जे करूं, ताकि ये परहेज करके अपनी बीमारी का इलाज कर सके। मैं हजरत आपकी तवज्जो चाहूंगा, मेरे रब ने यहाँ इंसान को लगी हुई बीमारी जो खसारे की सूरत में लग गई है, उसको बयान करने का ये मकसूद है कि उसको इलाज की तरफ मुतवज्जे किया है, और वो इलाज भी कुरान मजीद की इसी सूरत के अंदर बयान फरमा दिया कि इंसान, तुझे खसारे का मर्ज लग गया है, और अगर तू खसारे से बचना चाहता है तुझे मैं इलाज भी देता हूँ। इल्लल्लज़ीना आमनू, खसारे से बचना है तो मेरे मोहम्मद अरबी का दामन पकड़, क्योंकि ईमान हुजूर से वाबस्तगी का नाम है, हुजूर से ताल्लुक के खातिर का नाम है। तो इसलिए कहा इल्लल्लज़ीना आमनू, साथ इलाज भी बताया। अगर तू चाहता है कि मैं खसारे से बच जाऊं, तो इलाज ये है कि मेरे महबूब के दामन से वाबस्ता हो जा, फिर खसारे से बच जाएगा, खसारा तेरा कुछ बगाड़। तो वरना हालात का जबर तुझे पीस के रख दे। मैं यहाँ एक सादी सी मिसाल दिया करता हूँ। किसी जमाने में चक्की से आटा पीसते थे, और आज वो दौर नहीं रहा। चक्की के दो पत्थर होते हैं, एक नीचे वाला साकिन और जामद,